पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पर हुए हमले के 4 दिन बाद पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान अचानक से नमूदार होते हैं और कोई गंभीर बात करने की बजाय पुलवामा हमले में पाकिस्तान के हाथ होने का सबूत मांगते हैं। अगर आपके पास कोई एक्शनेबल इंटेलिजेंस है कि पाकिस्तान इन्वॉल्व है, वो हमें दे। मैं आपको गारंटी करता हूं कि हम एक्शन लेंगे। कश्मीर का राग अलापते हैं, डायलॉग की वकालत करते हैं। ये मसला जो आखिर में हल होगा, जिस तरह अफगानिस्तान में, ये भी डायलॉग और बातचीत से हल होगा। और जाते जाते जंग की बातें भी करते हैं। अगर आप ये समझते हैं कि आप पाकिस्तान के ऊपर कुछ किसी किस्म का हमला करेंगे, पाकिस्तान रिटेलिएट करने का सोचेगा नहीं, पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के पास ये चीज बोलने के अलावा और कोई तरीका ही नहीं है और कोई चारा ही नहीं है। जो भी वो बोलते हैं वो पाकिस्तान आर्मी के कहने पे बोलते हैं। इमरान खान को पता होना चाहिए कि पुलवामा हमला, जिसमें सीआरपीएफ के लगभग 40 जवान शहीद हुए, उस हमले की जिम्मेदारी खुद आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद ने ली है। और ये भी पता होना चाहिए कि जैश ए मोहम्मद पाकिस्तान स्थित आतंकी संगठन है, जिसका सरगना मौलाना मसूद अजहर है, जो पाकिस्तान फौज की छत्रछाया में अपनी एक्टिविटी को अंजाम देता है। और जानकारी अगर इमरान खान को चाहिए तो जनवरी 2016 में पठानकोट एयरबेस पर हुए हमले में पाकिस्तान को न सिर्फ सबूत मुहैया कराए गए, बल्कि पाकिस्तान जांच दल को भारत में आकर इस हमले के सिलसिले में तहकीकात करने की इजाजत भी दी गई थी। और उससे पहले भी 26/11 मुंबई हमले में भी पाकिस्तान को डॉजियर पर डॉजियर दिए गए, लेकिन नतीजा सबके सामने है। आतंकी सरगना, चाहे वो मौलाना मसूद अजहर हो या हाफिज सईद हो, जकीरुर रहमान लखवी हो या सईद सलाउद्दीन हो, सब आज भी भारत के खिलाफ साजिशें करने में लगे हुए हैं। हमने सबूत बतेरा दिया है, हमारे लोग मारे गए, हम पर हमला हुआ है, तो इसे हम कैसे भूल सकते हैं और कैसे समझ सकते हैं कि ये जो हुआ है, ये शर्त जो उन्होंने लगाई है, वो मुझे लगता है मुनासिब नहीं है। जंग के मैदान में 3 बार मुंह की खा चुका पाकिस्तान भारत के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर में आतंकवादियों का इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन कश्मीर में आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में ऑपरेशन ऑल आउट की बड़ी भूमिका रही है। साल 2018 में 250 से ज्यादा आतंकवादी मारे गए। इसमें हिजबुल मुजाहिदीन, जैश ए मोहम्मद और लश्कर ए तौयबा के कई बड़े आतंकी कमांडर भी मारे गए, जिसने आतंकवादी संगठनों की रीढ़ तोड़ दी। इससे न सिर्फ पाकिस्तान बौखला गया, बल्कि आतंकी संगठनों के सामने भी अस्तित्व का संकट खड़ा हो गया और इसी वजह से पुलवामा हमले की स्क्रिप्ट लिखी गई। ये हरकत मिलिटेंट्स ने इसलिए की है क्योंकि वो बौखला गए हैं। हमने जो ऑल आउट ऑपरेशन किया है, आप देख रहे होंगे पिछले कितने महीनों से हर दिन 4 से 5 ये मिलिटेंट मारे जा रहे हैं। तो उनको अभी एक बौखलाहट हो गई हुई है। पूरे जो कश्मीर के इलाके में से इकट्ठे होके वो साउथ कश्मीर में आ गए हैं। जैसा कि हमने अतीत में भी देखा है कि पाकिस्तान भारत में हुए किसी भी आतंकी हमले से खुद को अलग करके दिखाता रहा है, और इस बार भी ऐसा ही रवैया पाकिस्तान की तरफ से देखने को मिल रहा है। पाकिस्तान का ये गैर जिम्मेदाराना रवैया तब है जब अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने इस हमले को लेकर पाकिस्तान को कटघरे में खड़ा किया है। चंद दिन पहले मकबूजा कश्मीर में पुलवामा में वाक़या हुआ, और मैंने उसके ऊपर तभी रिस्पॉन्ड करना था क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया। लेकिन हमारा एक बहुत अहम विज़िट थी क्राउन प्रिंस सऊदी अरेबिया की, इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस थी जिसकी हम बहुत देर से तैयारी में थे। लिहाजा मैंने तब इसलिए फ़ैसला किया जवाब ना देने का, क्योंकि सारी अटेंशन उस कॉन्फ्रेंस से और उनकी विज़िट से इसके ऊपर चली जानी थी। इसलिए जब क्राउन प्रिंस वापस गए, मैं आपके सामने जवाब दे रहा हूं, और मैं हिंदुस्तान गवर्नमेंट के लिए जवाब दे रहा हूं। पहले तो आपने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा दिया, ना कोई एविडेंस, ना कोई सोचा कि इसके अंदर पाकिस्तान का क्या फ़ायदा है। अगर पाकिस्तान इतनी अहम कॉन्फ्रेंस कर रहा था और इतनी विजिट जो क्राउन प्रिंस की थी, जो हम इतनी देर से प्लान कर रहे थे, कोई अहमक भी इस तरह का वाक़या करेगा अपनी कॉन्फ्रेंस को सैबोटाज करने के लिए? और अगर ये ना भी होती उनकी विजिट, पाकिस्तान को इससे क्या फ़ायदा है? क्यों पाकिस्तान इस स्टेज के ऊपर, जब पाकिस्तान स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है, हमारे पास
ہم نے 15 سال کی دہشت گردی کی جنگ جس میں 70,000 پاکستانی مارے گئے ہیں، ایک دہشت گردی نیچے جا رہی ہے، امن آ رہا ہے، سٹیبلٹی آ رہی ہے، ہم کیوں کوئی اس طرح کا، اس سے ہمیں فائدہ کیا ہے؟ اور میں یہ بھی سوال پوچھنا چاہتا ہوں ہندوستان کی گورنمنٹ سے کہ اگر آپ نے ماضی کے اندر ہی پھنسے رہنا ہے اور ہر باری کسی قسم کا کوئی کشمیر میں سانیہ ہو آپ نے پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرا دینا ہے، تو بجائے یہ کہ آپ کشمیر کا مسئلہ اس کی طرف کوئی ڈائلاگ شروع کریں، کوئی آگے بڑھے، یہ تو بار بار پاکستان کو ایک وپنگ بوائے بنائے رکھیں گے آپ۔ میں آپ کو واضح طور پہ کہہ رہا ہوں کہ یہ نیا پاکستان ہے، یہ نئی مائنڈ سیٹ ہے، نئی سوچ ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے انٹرسٹ میں ہے کہ نہ ہماری زمین سے کوئی جا کے باہر دہشت گردی کرے اور نہ باہر سے آگے کوئی پاکستان میں دہشت گردی کرے، ہم سٹیبلٹی چاہتے ہیں۔ تو میں آج ہندوستان کی گورنمنٹ کو آفر کر رہا ہوں، کسی قسم کی آپ تحقیقات کروانا چاہتے ہیں اس انسیڈنٹ میں کہ کوئی پاکستانی اس میں ملوث تھا، ہم تیار ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایکشنیبل انٹیلیجنس ہے کہ پاکستانی انوالوڈ ہے، وہ ہمیں دے، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ ہم ایکشن لیں گے۔ اور ایکشن اس لیے نہیں لیں گے کہ ہمیں کسی کے پریشر ہے، ایکشن اس لیے لیں گے کہ یہ پاکستان سے دشمنی کر رہے ہیں۔ اگر کوئی پاکستان کی زمین استعمال کر رہا ہے، ہمارے سے یہ دشمنی ہے، یہ ہمارے انٹرسٹ کے خلاف ہے۔ اور دوسری چیز، جب بھی ہندوستان سے ہم ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں، ہندوستان کی پری کنڈیشن ہوتی ہے کہ پہلے دہشت گردی کی بات کی جائے۔ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ہم دہشت گردی کی بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دہشت گردی ایک سارے خطے کا ایشو ہے اور ہم بالکل تیار ہیں، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ اس خطے میں دہشت گردی ختم ہو۔ پاکستان وہ ملک ہے جس سب سے زیادہ دہشت گردی سے نقصان ہوا ہے، 70,000 پاکستانی مارے گئے ہیں دہشت گردی میں، ہمارا 100 ارب ڈالر سے زیادہ نقصان ہوا ہے دہشت گردی سے، لہٰذا ہم تیار ہیں آپ سے بات کرنے کے لیے۔ لیکن میں آپ سے آخر میں 2 چیزیں کہنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، ہندوستان میں ایک نئی سوچ آنی چاہیے، ایک انٹرسپیکشن آنی چاہیے کہ کیا وجہ ہے کشمیر کے نوجوان اس انتہا پہ پہنچ چکے ہیں جو وہ موت کا ان کا خوف ہی اتر گیا ہے۔ کوئی تو وجہ ہوگی۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 1 ڈائمینشنل آپریشن، ظلم کرنا، ملٹری کے ذریعے مسئلہ حل کرنا، کیا یہ اگر آج تک کامیاب نہیں ہو تو آگے کامیاب ہو جائے گا؟ اگر آج افغانستان کے اندر 17 سال کے بعد ساری دنیا یہ تسلیم کر بیٹھی ہے کہ ملٹری سلوشن نہیں ہے اور بات چیت سے، ڈائلاگ سے مسئلہ حل ہوگا، کیا ہندوستان میں اس کے اوپر ڈسکشن نہیں ہونی چاہیے؟ اور دوسری چیز، ہم ہندوستان میں سن رہے ہیں، آوازیں سن رہے ہیں، میڈیا پہ سن رہے ہیں، پولیٹیشنز کی آوازیں آ رہی ہیں کہ پاکستان کو سبق سکھانا چاہیے، پاکستان کے اوپر بدلہ لینا چاہیے، اسٹرائک چاہیے۔ پہلے تو کون سا دنیا کا قانون کسی بھی ایک شخص یا ملک کو جج، جوری اور ایکسیکیوشنر بننے کی اجازت دیتا ہے؟ یہ کون سے انصاف کے نظام میں ہے؟ دوسری چیز، آپ کا الیکشن کا سال ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن میں بوسٹ ملے گی کہ اگر پاکستان کو سبق سکھایا جائے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان کے اوپر کچھ کسی قسم کا حملہ کریں گے، پاکستان ریٹیلیٹ کرنے کا سوچے گا نہیں، پاکستان ریٹیلیٹ کرے گا۔ پاکستان کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہوگا ریٹیلیٹ کرنے کے بغیر، جواب دینے کے بغیر۔ اور اس کے بعد بات کدھر جاتی ہے؟ ہم سب جانتے ہیں کہ جنگ شروع کرنا آسان ہے، شروع کرنا تو جنگ انسان کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لیکن جنگ ختم کرنا انسان کے ہاتھ میں نہیں ہوتی۔ یہ کدھر جائے گی بات اللہ بہتر جانتا ہے۔ اس لیے میں یہ امید رکھتا ہوں کہ بیٹر سینس ول پریویل، ہم اس میں عقل کریں گے، حکمت استعمال کریں گے، اور یہ مسئلہ جو آخر میں حل ہوگا جس طرح افغانستان میں، یہ بھی ڈائلاگ اور بات چیت سے حل ہوگا۔